नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन नबील उम्मी व आलिहि व अस्हाबिहि व अहले बैति अजमाइन। नाज़रीन कराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रोज़े का फ़लसफ़ा क्या है? अल्लाह ताला ने हम पर और हमसे पहले लोगों पर जो रोज़े फ़र्ज़ किए थे, इसकी हिकमत क्या है? अल्लाह ताला ने हम पर रोज़े फ़र्ज़ क्यों किए हैं? कुरान मजीद की इस आयत में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, ऐ ईमान वालो, तुम पर और तुमसे पहले लोगों पर रोज़े फ़र्ज़ कर दिए गए हैं ताकि तुम गुनाहों से बचो। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने ये जो इरशाद फरमाया है रमज़ान मुबारक के रोज़ों के मुताल्लिक़, लोगों ने सिर्फ़ ये समझ रखा है कि हमने खाना और पीना तर्क कर दिया, इससे हमारा रोज़ा हो गया, इससे हमें रोज़े का सवाब मिल जाएगा। नाज़रीन याद रख लें, अल्लाह ताला का हर काम हिकमत से खाली नहीं होता। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें जो रोज़े रखने का हुक्म दिया है, इसके अंदर भी एक हिकमत है। देखिए, अल्लाह ताला ने हमें 12 महीने अता फरमाए हैं। इस कायनात के अंदर अमीर भी लोग हैं, गरीब भी हैं, फ़कीर भी हैं, मिस्कीन भी हैं, कितनी दुनिया बसती है। अल्लाह ताला ने उन तमाम लोगों को जिन्हें अल्लाह ताला ने नेमतें अता फरमाई हैं, रिज़्क़ की वुसअत अता फरमाई है, कपड़े की, रहने सहने की बड़ी वसी वुसअत अता फरमाई अल्लाह ताला ने। लोग अच्छा खाते हैं, अच्छा पहनते हैं, उनके शब रोज़ सुकून से गुज़रते हैं। अल्लाह ताला ने रमज़ान मुबारक के रोज़े फ़र्ज़ करके ये बताया अल्लाह ताला ने कि तुम रोज़ा रखो, तुम्हें एहसास होगा। हकीकत में रोज़ा एक एहसास का नाम है, हम लोगों ने समझा ही नहीं है। कुरान मजीद की ये आयत इस बात की दलील है। अगर कोई बंदा रमज़ान मुबारक के रोज़ों को रख कर उस पर कुरान और सुन्नत के मुताबिक अमल करे, यकीन जानिए वो अल्लाह का वली बन जाएगा। तक़वे का माना क्या है? एक हदीस का मफ़हूम है, आका हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाह फरमाया, अत्तक़वा हा होना, अत्तक़वा हा होना, अत्तक़वा हा होना। 3 मरतबा मेरे आका ने फरमाया, दिल की तरफ इशारा करके फरमाया, तक़वा यहाँ है, तक़वा यहाँ है, तक़वा यहाँ है। लोगों ने समझा ही नहीं है। देखें, रमज़ान मुबारक के रोज़ों की पहली हिकमत यह है कि बंदा गुनाहों से बच जाए, बंदा गुनाह छोड़ दे, इसे तक़वा कहते हैं। कौन कौन से गुनाह हैं? अब देखें, हम कुरान मजीद का मुतालिया करते हैं, कुरान मजीद को पढ़ते हैं। कुरान मजीद के अंदर बाज़ अहकामात वो हैं जो नसूस क़तइया से अल्लाह ताला ने हराम करार दिए हैं। जैसे फरमाया, सूद हराम है, ज़िना हराम है, चोरी हराम है, झूठ ग़ीबत हराम है। कुरान और हदीस की रोशनी में बाज़ ऐसे जानवर हैं जिनके गोश्त खाने को अल्लाह ताला ने हराम करार दिया है। जैसे सूअर का गोश्त है, कुत्ते का गोश्त है, बिल्ली है, खिंजीर है। हराम जानवरों के गोश्त को अल्लाह ताला ने हराम करार दिया कि इसको तुम नहीं खाना। और बाज़ वो अहकामात हैं जो हमारे लिए हलाल हैं, तय्यब ताहिर हैं, हम खाते हैं उनको। इरशाद फरमाया, कुलू वशरबू, खाओ और पियो। लेकिन रमज़ान मुबारक के अंदर अल्लाह ताला ने हलाल चीज़ों को भी मना फरमा दिया कि तुमने इनको नहीं खाना। अल्लाह ताला ने क्यों फरमाया? इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया है कि तुम्हारे लिए रमज़ान मुबारक के दिन के अंदर रोज़े की हालत में तुम रोटी नहीं खा सकते, पानी नहीं पी सकते। हालांकि रोटी खाना हमारे लिए हलाल है, पानी पीना हमारे लिए हलाल है। अल्लाह ताला ने इसकी हिकमत क्या बयान फरमाई है? इसकी हिकमत क्या है कि अल्लाह ताला ने हमसे खाना पीना छुड़वा दिया दिन के अंदर? पहली हिकमत ये है, अल्लाह ताला हमें दिखाना चाहता है, हमें बताना चाहता है और हमारी तरबियत कर रहा है अल्लाह ताला कि बंदेओ, जिस तरह तुम रमज़ान के महीने में हलाल खाना नहीं खाते, मिसाल के तौर पर बंदा घर में बैठा हो, कमरे के अंदर बैठा हुआ है, कमरा बंद हो, अंदर फ्रिज भी रखी हुई है, ठंडा पानी अंदर मुहैया हो, फ्रूट रखे हुए हैं, खाना रखा हुआ है, ये हमारे लिए हलाल है, हम क्यों नहीं खाते?
کوئی دیکھنے والا تو نہیں ہوتا۔ اس وقت ہم اس لیے نہیں کھاتے کہ ہمیں ایک خوف ہوتا ہے کہ اگر ہم کھانا کھائیں گے، فروٹ کھائیں گے، دودھ پی لیں گے، پانی پی لیں گے تو اس سے ہمارا روزہ ٹوٹ جائے گا، اس سے میرا روزہ ٹوٹ جائے گا، میرا اللہ مجھ سے ناراض ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ بتانا چاہتا ہے بندے، جس طرح تم میرا خوف کرتے ہو، تمہارے دل کے اندر میرا خوف بیٹھ گیا ہے، تمہاری چار دیواری کے اندر، تمہارے گھر کے اندر تمہاری حلال چیزیں مہیا ہیں، فروٹ ہے، کھانا ہے، دودھ ہے، پانی ہے، شربت ہے، تم حلال چیزیں نہیں کھاتے پیتے میرے خوف کی وجہ سے کہ کہیں تمہارا روزہ ٹوٹ نہ جائے۔ روزہ ٹوٹ جائے گا تو پھر احکامات شریعہ کے لحاظ سے پھر تم پر کفارہ لازم آ جائے گا۔ میرے بندے، جس طرح تم حلال چیز میرے خوف سے نہیں کھاتے تو میرے بندے یاد رکھ، رمضان المبارک کے روزوں کے بعد بھی تو جس طرح حلال رمضان کے اندر نہیں کھاتا تھا، رمضان کے بعد تم حرام چیزیں بھی کھانا چھوڑ دو۔ اللہ تعالیٰ میں بتانا چاہتا ہے، جس طرح تمہاری حلال چیز کھانے سے تمہارا روزہ ٹوٹ جائے گا، میں رب ناراض ہو جاؤں گا، اسی طرح تم حرام کھاتے ہو تو میں رب ناراض ہو جاتا ہوں، اسی طرح تم حرام پیتے ہو میں رب ناراض ہو جاتا ہوں۔ میرے بندے، حرام چیزوں سے بچ جاؤ، جس طرح تم رمضان کے اندر حلال چیزیں استعمال نہیں کرتے، اسی طرح تم رمضان کے بعد حرام چیزیں کھانا چھوڑ دو میرے خوف کی وجہ سے۔ میں اس کی دوسری مثال دوں، رمضان مبارک میں بندہ گھر میں بیٹھا ہو، اس کی بیوی ساتھ بیٹھی ہو، وہ ڈر کے مارے بیوی کو ہاتھ نہیں لگاتا کہ میری بیوی کو ہاتھ لگانے سے کہیں ایسا نہ ہو کہ مجھ میں شہوت ابھر آئے اور مجھ سے کوئی ایسا کام ہو جائے جس سے میرا روزہ ٹوٹ جائے۔ اللہ تعالیٰ دکھانا چاہتا ہے میرے بندے، جس طرح تم روزے کی حالت میں اپنی حلال بیوی کو ہاتھ نہیں لگاتے، میرے بندے یاد رکھ، اسی طرح میرے بندے رمضان کے بعد بھی تو کسی غیر عورت کو ہاتھ لگائے گا، اپنی شہوت پوری کرے گا، تو اس سے بھی میں رب ناراض ہو جاتا ہوں۔ یہ ایک پہلا ایک سبق ہے اللہ تعالیٰ کا، لعلکم تتقون، تقوی اور پرہیزگاری کا معنی یہی ہے۔ اور اس میں ایک حکمت یہ بھی چھپی ہوئی ہے، ہم لوگ سارا سال کھاتے پیتے رہتے ہیں، ہمیں کسی کا احساس نہیں ہوتا، ہمیں کسی کا احساس نہیں ہوتا کہ کوئی بھوکا ہے، کوئی پیاسا ہے، کسی کے پاس کپڑے ہیں یا نہیں ہیں، کوئی کیسے سوتا ہے، کیسے کھاتا ہے، ہمیں احساس نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ نے روزے ہم پر فرض کر دیے ہیں تاکہ تم روزہ رکھو، تمہیں بھوک لگے گی تو بھوک لگنے سے تمہیں احساس ہوگا لوگوں کا کہ جس طرح مجھے بھوک لگ رہی ہے اسی طرح کسی غریب کو بھی بھوک لگتی ہوگی، جس طرح مجھے پیاس لگ رہی ہے اسی طرح کسی غریب کو بھی پیاس لگتی ہوگی۔ پھر یہ احساس پیدا ہوتا ہے بندے کے اندر، جب یہ احساس پیدا ہوگا تو انشاءاللہ اس بندے کے اندر تقویٰ بھی آئے گا، پرہیزگاری بھی آئے گی، ہمدردی بھی آئے گی، غمخواری بھی آئے گی، غریبوں کا، مسکینوں کا، یتیموں کا بھی خیال کرے گا۔ اسے احساس ہوگا کہ جس طرح مجھے بھوک لگ رہی ہے کسی اور کو بھی اسی طرح بھوک لگتی ہوگی۔ اور اس میں ایک حکمت یہ ہے، صبر کرنا۔ صبر کا معنی کیا ہے؟ صبر کا معنی یہ ہے اپنے آپ کو حرام چیزوں سے بچانا۔ جس طرح رمضان مبارک کے اندر روزوں کی حالت میں بندہ حلال چیزوں سے اپنے آپ کو بچاتا ہے، فرمایا صبر یہ ہے کہ تو اپنی زندگی میں ہر اس چیز سے اپنے آپ کو بچا لے، اپنے نفس کو ہر اس خواہش سے بچا لے جس کے اندر مبتلا ہونے سے تیرا رب ناراض ہو جائے۔ اپنے نفس کو روک، اسے صبر کہتے ہیں۔ آقا علیہ السلام شاہ فرمایا، ایک حدیث کا مفہوم ہے، کئی ایسے روزہ دار ہیں جو روزہ رکھ کر کھانا پینا چھوڑ دیتے ہیں، اس کے باوجود ان کے روزہ رکھنے کا کوئی فائدہ نہیں ملتا۔ اللہ فرماتا ہے مجھے تمہارا روزہ رکھنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے۔